बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि नए माली साल का आगाज फाइनेंस एक्ट 2026 नाफिज 1 जुलाई से नए टैक्स कानून पर अमल दरामद शुरू होगा, जबकि 6 लाख रुपए सालाना आमदन टैक्स से मुस्तस्ना बरकरार। दरमियानी टैक्स स्लैब्स में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ। सोशल मीडिया आमदन पर 5% विद होल्डिंग टैक्स नाफिज, जबकि जायदाद की खरीदारी पर 1.25% एडवांस टैक्स शामिल किया जाएगा। जायदाद की फरोख्त पर 2.75% विद होल्डिंग टैक्स मुकर्रर किया गया, जबकि सेक्शन 7 टैक्स खात्म प्रॉपर्टी टैक्सेस में कमी नाफिज की गई है। गैर मुल्की कार्ड अदायगियों पर टैक्स 5 से कम होकर 0.5%। छोटे कारोबारों के लिए सुपर टैक्स खात्म। IT बरामदात पर रियायती टैक्स में तोसी कर दी गई है। नॉन फाइलर्स के लिए सख्तियां पाबंदियां बरकरार हैं। रिटर्न जमा कराने पर जुर्माने मजीद सख्त कर दिए गए हैं। खिलाफ वर्जी पर 20 लाख रुपए तक जुर्माना होगा। FBI का नया डिजिटल मॉनिटरिंग सिस्टम नाफिज कर दिया गया है। बैंक 10 करोड़ से ज्यादा ट्रांजैक्शंस का डेटा FBI को देंगे, जबकि छोटे ताजरों के लिए फिक्स टैक्स स्कीम का आगाज। लेट टैक्स रिटर्न पर 25,000 रुपए जुर्माना होगा। 50 करोड़ तक आमदन पर सुपर टैक्स खत्म कर दिया गया है। आपको एक बार फिर से अपडेट करते चले कि नए माली साल का आगाज फाइनेंस एक्ट 2026 नाफिज कर दिया गया है। दूसरी जानिब आपको बताएं कि सख्त कानून या सुस्त निज़ाम। FBI का रिटर्न फॉर्म अब तक अपलोड ना हो सका। ऑनलाइन फॉर्म ना होने से बरवक्त फाइलिंग मुतासर होने का खदशा। टैक्स दहिंदगान गोशवारे जमा कराने के लिए इंतजार पर मजबूर। 1 जुलाई से गोशवारे जमा कराने का अमल शुरू होना था, लेकिन टैक्स दहिंदगान अब भी रिटर्न फॉर्म के इंतजार में हैं। आपको अपडेट करते चलें कि ऑनलाइन फॉर्म ना होने पर बरवक्त फाइलिंग मुतासर होने का खदशा है। इसी पर बात करेंगे उमैर असमत से। जी उमैर, अपडेट कीजिएगा। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से एक तरफ इनकम टैक्स गोशवारे जमा न करवाने वाले अफराद के खिलाफ जुर्मानों में इजाफे का ऐलान किया गया है और नॉन फाइलर्स को 25,000 रुपए तक जुर्माने का ऐलान किया गया है। और उसके साथ साथ एफआईआर की यह भी तजवीज़ थी कि इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने के लिए सिर्फ 30 रोज तक का वक्त दिया जाए, जिसे हुकूमत की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया। ताहम FBR की अपनी बड़ी गफलत ये है कि कानूनी तौर पर 1 जुलाई को इनकम टैक्स रिटर्न जो है वो ऑनलाइन पोर्टल पर मौजूद होना जरूरी है, ताकि वो टैक्स गुजार जो अपना रिटर्न फॉर्म जमा करवाना चाहते हैं तो 1 जुलाई से ही अपने गोशवारे जमा करवाना शुरू कर दे। मगर FBR ने अभी तक इनकम टैक्स रिटर्न का फॉर्म जो है वो ऑनलाइन सिस्टम पर अपलोड माजी में भी यही सूरत हाल रहती है। पिछली बार की 17 रोज की ताकीद के साथ FBR की जानिब से इनकम टैक्स रिटर्न फॉर्म अपलोड किया गया था, जिसकी वजह से बाद डेडलाइन में तोसी देना पड़ी। तो रवा माली साल की FBR की वही रवायती गफलत जो है वो बरकरार है और अभी तक सिस्टम में ऑनलाइन परफॉर्मा ही अपलोड नहीं किया गया, जिसकी वजह से वो टैक्स गुजार जो अपनी रिटर्न फॉर्म जमा करवाना चाहते हैं तो अब उनको इंतजार करना पड़ेगा। जी उमैर असमत अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया उमैर आपका। आपको बताएं कि डस्ट एंड केमिकल्स इंडस्ट्री बहरान का शिकार। खाम माल की कमी कारोबार मुतासर करने लगी। जनरल सेक्रेटरी FDA MN महमूद इलाही कहते हैं कि मुसलसल खसारे में जा रहे हैं। हुकूमत खाम माल की किल्लत खत्म करने के लिए इकदाम उठाए। आपको बताएं कि खाम माल की कमी कारोबार मुतासर करने लगी है। जनरल सेक्रेटरी FDA MA महमूद कहते हैं कि मुसलसल खसारे में जा रहे हैं। हुकूमत खाम माल की किल्लत खत्म करने के लिए इकदाम उठाए। मजीद जानेंगे अली नारो से। बिल्कुल, अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के बाद मामला तो ठीक हो रहे हैं, लेकिन अगर मईशत के तौर पर देखा जाए और बिलखसूस पाकिस्तान में देखा जाए तो अभी तक उसका खला बाकी है। जो डाइज एंड केमिकल्स का शोबा है वो खासा मुतासर हुआ है। रॉ मटेरियल की कमी होती हुई दिखाई दे रही है बड़े पैमाने पर, और हुकूमती सतह पर कोई भी ऐसे इकदाम नहीं उठाए जा रहे जो कि उसके लिए कारगर साबित हों। चाइना से मुकम्मल तौर पर जो रॉ मटेरियल है उसकी फराहमी काफ़ी हद तक मुतासर हो चुकी है, जिसके बाद फैसलाबाद का जो लोकल मैन्युफैक्चरर है, ताजिर है, वो खासा परेशान है। मेरे साथ फैसलाबाद डाइज एंड केमिकल्स मर्चेंट एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी महमूद इलाही मौजूद है। जनाब बताइए, मामला हुआ क्या है, कैसे आगे बढ़ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका, आपने ये एक बहुत मेजर इशू था इंडस्ट्री के हवाले से, इसको हाईलाइट किया।
चाइना अमेरिका मुज़ाकरात के बावजूद रॉ मटीरियल्स हैं, हमारे डाइज़ हैं, उनके रेट्स बहुत बढ़ गए हैं चाइना में, क्योंकि पेट्रोकेमिकल्स बहुत से ईरान से भी जाते थे, तो उसकी वजह से डाइज़ की प्राइसेस बढ़ गई हैं। पाकिस्तान में मार्केट, फैक्ट्रियां, इंडस्ट्री उतनी चल नहीं रही, यहाँ पे रेट स्टेबल हैं। हालांकि शॉर्टेज पीछे चाइना में होने की वजह से रेट बढ़ गए हुए हैं। इसका इंपोर्टर को, ट्रेडर को नुकसान हो रहा है। हमें अपनी पार्टीज बचाने के लिए लो प्रॉफिट पे काम करना पड़ रहा है, और हुकूमत से पुरजोर अपील है कि वो इस मामला को देखे। रॉ मटीरियल्स, डाइज और केमिकल्स की जो इंपोर्ट है उसको प्रॉपर होता रहे, हमारा ये इंपोर्ट के मामला चलते रहे। अच्छा, बिल्कुल, जो हुकूमती सतह पर है, ट्रेड की सतह पर है, इस मामले को उजागर किया जाए और जो चाइना की हायर अथॉरिटीज़ हैं और मुतल्लिका जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, एक्सपोर्टर्स हैं, उनसे बातचीत की जाए ताकि जो इंडस्ट्री का पहिया है वो चलता रहे। जी, बहुत शुक्रिया अली नारो आपका। आपको खबर दें, फैसलाबाद में फ्यूल की अदम फराहमी ने इंसदादी डेंगू मुहिम को ब्रेक लगा दी। सरकारी गाड़ियां दफातर तक महमूद, डेंगू समेत दीगर बीमारियों की फील्ड मॉनिटरिंग मुतासर हो गई। निगरानी का अमल भी रुक गया। शहर में बीमारियों के फैलाव के खदशात बढ़ने लगे हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे अज़हदार हुसैन से। जी अज़हदार। आज बिल्कुल फैसलाबाद शहर में मुख्तलिफ बीमारियों के फैलने का खदशा है, क्योंकि फ्यूल की अदम फराहमी के सबब महकमा सेहत अफसरान की जो गाड़ियाँ हैं वो मरकज़ी दफ्तर तक महदूद होकर रह गई हैं। मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखाए तो उसमें आपको डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसरान की गाड़ियाँ, इंटमोलॉजिस्ट की गाड़ियाँ, टाउन इंचार्ज को जो गाड़ियाँ फराहम की गई थी वो तमाम की तमाम इस वक्त दफ्तरों में मौजूद हैं, और उसमें डेंगू वैन की बड़ी तादाद में गाड़ियाँ मौजूद हैं जो कि इंटमोलॉजिस्ट हजरात को फराहम की गई थी, ताकि अगर कहीं पर भी कोई भी अगर डेंगू लार्वा मिलता है तो वहाँ पे मुतल्लिका एंटोमोलॉजिस्ट जाकर उसकी तस्दीक करे और दीगर टीमों को जो है वो चेक करे। मगर इस वक्त अगर बात की जाए तो ना सिर्फ एंटोमोलॉजिस्ट को हज़रात को फराहम करदा डेंगू वैन, बल्कि इसके अलावा जो दीगर डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसरान हो या टाउन इंचार्ज को जो गाड़ियाँ दी गई थी वो दफ्तरों तक महदूद हैं, और फ्यूल की अदम फराहमी के सबब यहाँ पर गाड़ियाँ मौजूद हैं। और महकमा हेल्थ एंड पॉपुलेशन का कहना है कि 1 से 2 रोज़ में जो है वो फ्यूल का मसला हल कर दिया जाएगा, जिसके बाद जो गाड़ियाँ हैं ये फील्ड में रवाना कर दी जाएंगी। जी ठीक है, अज़हदार हुसैन अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया अज़हदार आपका। इस मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ यू हेल्थ डॉक्टर शहजाद महमूद साहब मौजूद हैं। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सिटी 41 को वक्त देने के लिए। सर, फैसलाबाद में इंसदादी डेंगू मुहिम के लिए फ्यूल की फराहमी से जो वो मुतासिर हुई है, इस वक्त कितनी सरकारी गाड़ियां जो हैं सिर्फ दफातर तक महदूद हैं और कितनी फील्ड में काम कर रही हैं? जी मैडम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। मैडम, हमारी जितनी भी गाड़ियां हैं वो सारी जो हमने फील्ड के अंदर डिप्यूट की हुई हैं सारी काम कर रही है। हमारे सिर्फ कुछ दिन के लिए प्रॉब्लम आया था, 4 to 5 डेज, वो भी इसलिए प्रॉब्लम आया था कि जो बिल आपको पता है कि फाइनेंशियल का एंड हो रहा है, तो वहाँ पे हमने कुछ देर के लिए इसको मैनेज किया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। कल से सारी गाड़ियाँ फील्ड के अंदर एक्टिव हैं और अपना काम कर रही है, और डेंगू मुहिम अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे तरीके से चल रही है। अच्छा सर, ये भी बताएगा कि क्या इस सूरत हाल से डेंगू या दीगर जो मुतादी बीमारियों के फैलाव का खतरा है वो बढ़ गया है? नो मैडम, ऐसा कोई भी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ कंट्रोल है हमारे इस टाइम पूरे जिले में। इस ईयर तक सिर्फ 2 केसेस जो कन्फर्म केसेस से आज से 2 महीने पहले सिर्फ वो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मैनेज हो चुके। हम बिल्कुल हमारे पास डेंगू कंट्रोल में है। सस्पेक्टेड केसेस की तरह भी बहुत कम है, और जो कन्फर्म केसेस है वो अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे जिला के अंदर कोई भी नहीं है, और हमारी सब एक्टिविटीज बड़े अच्छे तरीके से प्रोसेस के अंदर अच्छी चल रही है। जी, सीओ हेल्थ फैसलाबाद डॉक्टर शहजाद महमूद की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। आपको बताएं कि फैसलाबाद में फ्यूल के अदम फराहमी में इंसदादी डेंगू मुहिम को ब्रेक लगा दी है। सरकारी गाड़ियां दफातर तक महबूद, डेंगू समेत दीगर बीमारियों की फील्ड मॉनिटरिंग मुतासिर हो चुकी है। आपको बताएं कि सरकारी गाड़ियां दफातर तक महदूद, जबकि डेंगू समेत दीगर बीमारियों की फील्ड मॉनिटरिंग मुतासिर हो चुकी है। निगरानी का अमल भी रुक गया है। शहर में बीमारियों के फैलाव के खदशात बढ़ने लगे हैं। दूसरी जानिब खबर दें आपको, पंजाब असम्बली की इस्तेहकाक कमेटी में तब्दीली। फैसलाबाद से नून लीगी एमपीए मियां ताहिर जमील मेंबर नामजद हो गए हैं। मियां ताहिर जमील का अपनी नामजदगी पर
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के एतमाद पर पूरा उतरने के आज़म का इजहार। बोले, अपनी कायद मरियम नवाज के एतमाद पर पूरा उतरूंगा। अरकान असम्बली के इस्तेहकाक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। आपको अपडेट करते चलें कि पंजाब असम्बली के इस्तेहकाक कमेटी में तब्दीली। फैसलाबाद से नून लीगी MPA मियां ताहिर जमील मेंबर नामजद हो चुके हैं। इस हवाले से मजीद जानेंगे एडिटर सिटी 41 जफर डोगर साहब से। जी जफर साहब। जी, फैसलाबाद से मुस्लिम लीग नून के रुकने असेंबली जो PP 115 से मुंतखब हुए मियां ताहिर जमील, उनको पंजाब असेंबली की इस्तेहकाक कमेटी का मेंबर नामजद कर दिया गया है। मियां ताहिर जमील को मुस्लिम लीग नून के ही एक MPA मलिक फहद मसूद, जो कि पिंडी डिवीजन से MPA थे PP 13 से, उनकी जगह पर पंजाब असेंबली में इस्तेहकाक कमेटी का मेंबर नामजद किया गया है। मियां ताहिर जमील ने अपने नामजदगी के हवाले से कहा है कि वो अपनी कायद मरीम नवाज साहबा के एतमाद पर पूरा उतरेंगे और अरकान असेंबली के इस्तेहकाक को यकीनी बनाया जाएगा, इस्तेहकाक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। मियां ताहिर जमील ने सिटी 41 से गुफ्तगू करते हुए इस अज़्म का इजहार किया कि वो तमाम अरकान असेंबली के इस्तेहकाक के हवाले से बहुत प्रोएक्टिव अप्रोच अपनाएंगे और सबके इस्तेहकाक को यकीनी बनाने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। मियां ताहिर जमील की बतौर मेंबर पंजाब असेंबली इस्तेहकाक कमेटी नामजदगी का नोटिफिकेशन भी बाज़ाब्ता तौर पर जारी कर दिया गया है। एडिटर सिटी 41 जफर डोगर साहब हमारे साथ मौजूद थे। जफर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि झंग में समर कैंप्स खत्म, निजी स्कूलों में समर पैक्स की तकसीम। किताबों और स्टेशनरी की कीमतों में गुज़िश्ता साल की निस्बत 25% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। बजट में हुकूमत की जानिब से 18% टैक्स मौखर करने के बावजूद पब्लिशर्स ने अज खुद नर्ख बढ़ा दिए। तालीमी हलकों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। मजीद जानेंगे अवैस खान से। अवैस खान से अपना राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको अपडेट करते चलें कि झंग में समर कैंप्स खत्म, निजी स्कूलों में समर पैक्स की तकसीम। किताबों और स्टेशनरी की कीमतों में गुज़िश्ता साल की निस्बत 25% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। गर्मा की तातीलात के दौरान समर पैक्स की फराहमी मुमकिन की गई, ताहम पब्लिशर्स की जानिब से जो है वो कीमतों में बेतहाशा इजाफे ने वालदैन समेत जो है वो तालीमी हलकों में भी जो है वो तशवीश। आपको अपडेट करते चलें कि किताबों और स्टेशनरी की कीमतों में गुज़िश्ता साल की निस्बत 25% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। बजट में हुकूमत की जानिब से 18% टैक्स मौखर करने के बावजूद पब्लिशर्स ने आज खुद नर्ख बढ़ा दिए हैं। तालीमी हलकों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया गया है। आपको बताएं कि तालीमी हलकों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया गया है। बजट में हुकूमत की जानिब से 18% टैक्स मौखर करने के बावजूद पब्लिशर्स ने आज खुद नर्ख बढ़ा दिए हैं। जी बिल्कुल, मौसम गर्मा की तातीलात के दौरान जो है वो प्राइवेट स्कूल की जानिब से जो है वो समर पैक्स की फराहमी का अमल जो है मुमकिन किया गया। तमाम पब्लिशर्स की मनमानी कीमतों के बायस जो है जहाँ पे वालदैन में शदीद तशवीश है, वहीं पर तालीमी हलकों की जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। मेसो चेयरमैन प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेज ऑनर एसोसिएशन प्रोफेसर मौजूद से बात करेंगे। इसे बताइएगा क्या देखते हैं, हुकूमत ने तो रिलीफ दिया, 18% सेल टैक्स नहीं किया, 10% पर ही कायम रखा स्टेशनरी पे, फिर भी रिलीफ नहीं मिला, क्या कहेंगे सूरत? थैंक यू सिटी 41। IMF की जो शराइत थी उसके मुताबिक उनके 18% जो है वो सेल टैक्स आयद किया जाए स्टेशनरी पर और पेपर पर, लेकिन हुकूमत ने तालीम दोस्ती का सबूत देते हुए उसको पिछले साल की जो हद थी यानी 10% उसी तक रखा। लेकिन कुछ पब्लिशर्स ने अपनी मनमानी करते हुए इसमें इजाफा कर दिया है। उसका अंदाज़ा हमें तो कम अज़ कम इस बात से हुआ है कि जो समर पैक मीन वो काम जो बच्चों की छुट्टियों का काम का रजिस्टर होता है, वो बच्चों को अगर पहले 300 रुपये मिला था तो इस दफ़ा 600 में मिल रहा है। बाज़ इदारों ने तो 1500 से 3000 तक ये मतलब कि इसको सेल आउट किया और कंपनीज़ के रेट्स इसके ज़्यादा हैं जो कंपनीज़ का है। मैं ये समझता हूँ कि ये इंतहाई नाइंसाफ़ी और इस सारा बोझ जो है वो वालिदैन पर पड़ेगा। तो हुकूमत को चाहिए कि पब्लिशर्स
کہ یہ جو من مانے ریٹ بڑھائے گئے ہیں اس کا بھی نوٹس لیں، بلکہ تعلیم دوستی کا ثبوت دیتے ہوئے جو پچھلا 10% سیلز ٹیکس ہے اس کو بھی ختم کیا جائے تاکہ والدین پر بوجھ کم سے کم پڑے. آپ کو پتہ ہے والدین کس حد تک پریشان ہیں. اور میں تو وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو ہمارے پاکستان کا سب سے بڑا سیکٹر جو ہے وہ ایجوکیشن سیکٹر ہے، اس کو پبلشرز یا چند بیوروکریٹس پر چھوڑنے کی بجائے اس میں انٹروین کیا جائے، اس میں کمیٹی بنائی جائے، کانسٹیٹیوٹ کی جائے، تاکہ اصل ریٹس جو ہے نا وہ لوگوں تک پہنچے، جس سے لوگوں پر یا والدین پر بوجھ کم ہوگا. اور میرا خیال ہے کہ یہ وزیر اعلیٰ سے ہمیں امید ہے کہ وہ فوری طور پہ اس کا نوٹس لیں گے. حکومت کو اعلیٰ محکمہ تعلیم کے حکام کو تعلیمی حلقوں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. اویس خان اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ اویس آپ کا. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ میں ممکنہ سیلابی صورتحال سے نپٹنے کے لیے زیر انتظامیہ نے تیاریاں شروع کر دیں. ڈپٹی کمشنر عائشہ رضوان کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا اجلاس. ممکنہ سیلابی صورتحال سے نپٹنے کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا. مزید جانیں گے وقار گھومن سے. جی وقار. رضوان کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں تمام تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز، تمام محکموں کے جو افسران ہیں انہوں نے شرکت کی ہے، اور خاص طور پہ دریائے چناب میں سیلابی صورتحال، ممکنہ سیلابی صورتحال اور مانسون کے سیزن میں اربن فلڈنگ کے حوالے سے گفتگو کی گئی ہے. تمام محکموں نے اپنی اپنی تیاریوں کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر کو آگاہ کیا ہے. ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر طاہرہ خان کی جانب سے ریسکیو کی جانب سے جو ہر سال اقدامات کیے جاتے ہیں ان کے بارے میں بتایا گیا ہے. باقی محکموں میں لائف سٹاک نے کس طرح لائف سٹاک کو محفوظ بنانا ہے، محکمہ صحت کی جانب سے جو کیمپس لگائے جاتے ہیں، محکمہ تعلیم کی جانب سے اسکولوں میں جو اقدامات کیے جاتے ہیں، اس حوالے سے بھی ان کو آگاہ کیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر نے تمام محکموں کے افسران کو ہدایت کی ہے کہ تمام محکمے آپس میں رابطہ رکھیں، دریائے چناب میں پانی کی صورتحال پر بھی نظر رکھی جائے اور پیشگی جو اقدامات کیے جاتے ہیں ان کو یقینی بنایا جائے. اس حوالے سے اب تک 2 جو موک ایکسرسائزز ہیں وہ بھی دریائے چناب پر کے منعقد کی جا چکی ہیں. دریائے چناب کے وہ علاقے جو پانی میں زیر آب آتے ہیں ان لوگوں کو بھی انخلاء کے حوالے سے آگاہی دینی شروع کر دی گئی ہے. ڈپٹی کمشنر کا یہ کہنا تھا کہ شہریوں کے جان و مال کو تحفظ کو یقینی بنانا ان کی ذمہ داری ہے، اور اس حوالے سے تمام جو وسائل ہیں وہ بروئے کار لائے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ شہر میں اربن فلڈنگ کے حوالے سے بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ واسا کی تمام ٹیمیں متحرک ہیں، تمام جو ڈرینیں ہیں ان کی صفائی کروائی گئی ہے. اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ وقار گھومن آپ کا. خبر دیں آپ کو فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم کی نئے پچز پر کام شروع ہو گیا. اقبال اسٹیڈیم میں 9 نئی پچز بنے گی. پچز کی تیاری ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل کرکٹ کی ممکنہ میزبانی کے لیے کی جا رہی ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے ارسلان دورانی سے. فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم میں جو پچز ہیں ان پر کام شروع ہو گیا ہے، اور پچز پر کام کچھ اس طرح سے شروع ہوا ہے کہ 9 ٹریکس بنائے جائیں گے، جن کے لیے خصوصی طور پر جو پور کی مٹی ہے وہ منگوائی گئی ہے، اور اس سے جو پرانی پچز ان کو کھاڑا جا رہا ہے ان کو دوبارہ کیونکہ بنایا جانا ہے ان کو کھاڑا جا رہا ہے، اور نئی پچز جو ہے بنانے کے لیے کام تیز کر دیا گیا ہے. فیصل آباد کا اقبال اسٹیڈیم جو کہ گزشتہ سال نیشنل میچز کی میزبانی کر چکا ہے، ڈومیسٹک کے بھی میچز یہاں پر ہوتے ہیں، تو اس سے یہ جو سیزن ہوتا ہے جولائی کا جو مہینہ ہوتا ہے اس کے مڈ میں یا اسٹارٹ میں کام کیا جاتا ہے، نئی پچز بنائی جاتی ہے جو کہ پھر پورے سال کے لیے چلتی ہے. میرا کیمرہ کاش صاحب اس کو آپ کو دکھا بھی سکیں گے کہ کام جو پچز ان کو کھڑا گیا بھی، کیونکہ تھوڑی دیر پہلے ہی یہاں سے جو سٹاف ہے وہ گیا ہے، اور یہ 9 ٹریکس بنائے جاتے ہیں مجموعی طور پر جو کہ میچز کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور مکمل طور پر آئندہ آنے والے دنوں میں یہاں پر ڈومیسٹک کے میچز جو ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ انٹرنیشنل میچز کے لیے بھی یہاں پر کام جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ گزشتہ سال ایک تو جنوبی کرکٹ ٹیم نے فیصل آباد کا دورہ کیا تھا، 3 ون ڈے یہاں پر کھیلے تھے. اس کے علاوہ یہ اقبال اسٹیڈیم جو اس سال PSL کے بھی 7 میچز تھے، لیکن انفارچونیٹلی میچز یہاں پر نہیں ہوئے، میچز شفٹ ہو گئے تھے لاہور اور کراچی میں. لیکن اب خبریں یہ آ رہی ہے کہ آئندہ آنے والے 3 سے 4 ماہ میں اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد ایک مرتبہ پھر انٹرنیشنل میچز کی میزبانی کر سکتا ہے. تو اسی حوالے سے تیاریاں جو کی جا رہی ہیں اور پچز پر کام شروع ہو چکا ہے، اور 9 ٹریکس بنائے جائیں گے. نندی پور کی مٹی منگوائی گئی ہے جو کہ لگائی جا رہی ہے، اور اقبال اسٹیڈیم کو پچز کو جو تیار ہے وہ کیا جا رہا ہے. جی
ارسلان دورانی اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ ارسلان آپ کا۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی فیصل آباد کے شعبہ آرٹ اینڈ ڈیزائن کے زیر اہتمام ڈگری شو کا انعقاد کیا گیا۔ صدر فیصل آباد چیمبر فاروق یوسف انٹرلوپ سے فرزانہ مصدق، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر قبل امین اور دیگر نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانیں گے جہانگیر اشرف سے۔ جی، گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی فیصل آباد کے آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ میں آج ویژول آرٹس کا ڈسپلے ہے، جس میں اسٹوڈنٹس کی طرف سے اپنا منفرد کام پریزنٹ کیا گیا۔ یہاں پر ایچ او ڈی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے کہ آج جو کام تھا حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ میم، بچوں نے آج اپنا کام ڈسپلے کیا اور یقینی طور پر 4 سال کی محنت ہوتی ہے اور ان کو جو ٹیچرز نے 4 سال میں سکھایا وہ ڈسپلے کرنا ہوتا ہے۔ تو آج گیسٹ کون کون تھے جنہوں نے وزٹ کیا اور آج بچوں کا کام جو تھا وہ کس نوعیت کا؟ آج ہمارا فائنل ڈگری شو ہے بی ایف اے پینٹنگ کا، جس کے اندر انہوں نے پینٹنگ اور پرنٹ میکنگ کے اپنے آرٹ ورکس پریزنٹ کیے ہیں۔ کل ان کی جوری ہو گئی ہے اور آج ان بچوں کا کام یہاں پہ ڈسپلیڈ ہے۔ آج کل جیسے وومن امپاورمنٹ اور انٹرپرینوریل اسکل ڈیولپمنٹ کو کافی فوکس کیا جا رہا ہے، تو یہ تو آلریڈی ایک اسکلڈ بچے ہیں جو یہاں سے نکلتے ہیں، لیکن یہ کہ ہر ایک کے پاس لاہور جانے کا آپشن نہیں ہوتا، تو یہاں پہ ہمیں ایسے مواقع کریٹ کرنے چاہیے۔ جیسے چیمبر کے ڈائریکٹر سے بھی ہم نے کہا، یوسف صاحب سے اور میڈم فرزانہ سے بھی کہا، کیونکہ وہ آلریڈی اتنے بچوں کو سپورٹ کر رہی ہیں، تو ان کو بھی کہا ہے کہ وہ آرٹ اینڈ ڈیزائن کے لیے کچھ ایسا پلیٹ فارم یا کچھ ایسا کریں کہ بچوں کو ایکسل کیا جائے۔ بالکل، یقینی طور پر بچوں کو ایسے پلیٹ فارم ملنے چاہیے تاکہ وہ گرو کریں۔ یہاں پر سپروائزر بھی موجود ہیں جنہوں نے بچوں سے یہ کام کروایا۔ آپ بتائیں، جو یہ ٹیکنیکس یوز کر رہے ہوتے ہیں وہ ان پروسیس وہ کام خراب ہو رہا ہوتا ہے، تو جو پرنٹ میکنگ کے بچے ہیں ان کو تو ایٹ لیسٹ 10 to 15 پرنٹس بھی ایک آرٹ ورک کے بار بار لینے پڑتے ہیں ایک فائن پرنٹ لے کے آنے میں۔ اسی طرح پینٹنگ میں وہ پینٹ سوکھتا ہے، ڈرائی ہوتا ہے، پھر اس کی سیکنڈ لیئر لگتی ہے۔ اس طرح وہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے جس کے لیے ایک پورا سیمیسٹر تو لگ ہی جاتا ہے تھیسس نکالنے میں۔ جی بالکل، یقینی طور پر بچوں کا جو کام تھا وہ یہاں پر اساتذہ کی طرف سے خوب سراہا جا رہا ہے، اور یقینی طور پر اس کو کروانے میں اساتذہ نے بھی خوب بچوں کا ساتھ دیا اور بچوں کو لمحہ بہ لمحہ گائیڈ کیا، اور یہ بچے اس قابل ہوئے کہ آج اپنا کام نہ صرف اپنے یونیورسٹی بلکہ انڈسٹری کے سامنے پیش کر سکیں۔ جی بہت شکریہ جہانگیر اشرف آپ کا۔ آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں کمپیوٹر سائنسز کے فائنل پروجیکٹ کا ڈسپلے۔ تقریب میں طلباء و طالبات نے کمپیوٹر اور اے آئی کے استعمال کے ساتھ منفرد پروجیکٹ تیار کیے۔ مزید جانیں گے مریم رضا سے۔ فیصل آباد نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی کے اندر آج بی ایس کمپیوٹر سائنسز، بی ایس اے آئی اور بی ایس سافٹ انجینئرنگ کا فائنل پروجیکٹ جو ہے وہ طلباء کی جانب سے ڈسپلے کیا گیا ہے، جس کے اندر مختلف طریقے سے اے آئی کا استعمال اور کمپیوٹر سائنسز کے جو مختلف سافٹ ویئرز ہیں ان کے استعمال کے ساتھ جو ہے خوبصورت اپلیکیشنز بھی تیار کی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے روبوٹس بھی تیار کیے گئے ہیں جو کہ بہترین طریقے سے کام کر سکتے ہیں۔ ہمارا پروجیکٹ ہے ویژن بورڈ، اور یہ میں نے اور میری فرینڈز نے مل کے بنایا ہے ہمارے گروپ نے، اور اس کا مین پرپز ہے یہ ایک آٹومیٹڈ سرویلنس کار ہے، روبوٹک کار۔ یہ ہمارے ابھی کے لیے ہم نے یونیورسٹی کے پاتھ پہ رکھے، لیکن ہم کسی بھی ایریا میں ایک پاتھ ڈیفائن کریں گے، یہ اس پاتھ پہ چلے گا اور یہ آٹومیٹیکلی ڈیٹیکٹ کرے گا ان نون پیپل، گروپس اور فائر اور اسموک ڈیٹیکٹ کرے گا۔ یہ الرٹس بھیجے گا یوزر ایپ میں، اور وہ یوزر کوئی بھی ہو سکتا ہے، جیسے ہمارے سیکورٹی ہیڈ ہو گئے، گارڈز ہو گئے، جو بھی، انہیں الرٹس آئیں گے اور وہ پھر اس پہ ایکشن لیں گے یہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ آبسٹیکلز اوائڈ کرتا ہے تاکہ گاڑی کہیں لگے نہ۔ اچھا، مجھے بتائیے گا کیسا لگا آپ کو اس طرح کے پروجیکٹ پہ کام کر کے، کیونکہ ہمارے ہاں صرف زیادہ کوشش کی جاتی ہے کہ کتابوں پہ زور دیں، لیکن اس طرح کے جو پریکٹیکلی ورک ہوتے ہیں ان کے اوپر زیادہ کام نہیں کیا جاتا، تو کیسا لگا کہ ان پروجیکٹس کے اوپر کام کیا؟ بلکہ نہ صرف آپ نے بلکہ یہاں پہ جو دیگر اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے بھی بڑا بہترین کام کیا، کیا کہیں گے؟ یہ کافی انٹرسٹنگ ایکسپیرینس تھا۔ اس میں ہم نے ہارڈ ویئر کے ساتھ کام کیا، انسٹیڈ کہ ہم صرف پڑھی جائیں یا پھر ایپس بنائیں، ہم نے ایپس بنائی، ہم نے پریکٹیکل اس کو چلا کے دیکھا، ہم نے ایکسپیریمنٹ کیا، ابھی بھی آپ لوگ آئے، ہم نے چلایا اس کو، لوگ ڈیٹیکٹ ہوئے، الرٹس آئے، اٹ واز بہت شکریہ مریم رضا آپ کا۔ اسسٹنٹ کمشنر صدف اکبر کی جانب سے شورکوٹ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانیں گے شہزاد علی سے۔ حکومت پنجاب کے طرف پہ عوامی ریونیو خدمت سروسز کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ صدف اکبر کے علاوہ محکمہ ریونیو کا دیگر عملہ اور سائلین کی بڑی تعداد بھی اس موقع میں موجود ہے۔ میرے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ بھی موجود ہیں، ان سے بھی جان لیتے ہیں۔ مجھے بتائیے گا کہ ہر ماہ یہ لگائی جاتی ہے کھلی کچہری؟ شورکوٹ میں بھی کھلی کچہری لگائی جاتی ہے، جس میں ریونیو اور اے سی آفس، ایم سی آفس، اے آر سی آفس کا تمام عملہ موجود ہوتا ہے۔ اگر شہریوں کی ان ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی شکایت ہوتی ہے تو ہم فوری طور پر اس ریلیٹڈ عملے کو بلا کر اس شکایت کو حل کر دیا جاتا ہے۔
اس کا بینیفٹ شہریوں کو یہ ہوتا ہے کہ شہریوں کو ایک اپلیکیشن مارک کرا کر ایک آفس سے دوسرے آفس نہیں جانا پڑتا اور شہریوں کے مسائل ایک ہی چھت کے نیچے صرف ایک اپلیکیشن یا ایک شکایت پر حل کر دیے جاتے ہیں. محکمہ ریونیو کے انڈر جتنے بھی ریونیو سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ اپنے اپنے آفیسز میں اویلیبل ہیں. شہریوں سے درخواست ہے کہ وہ اپنی تمام پراپرٹیز جو کہ گرین پراپرٹیز کے انڈر جو ہے ان کی مارکنگ کروائیں, ان کو رجسٹرڈ کروائیں تاکہ ایک منظم نظام کے تحت ان کی پراپرٹیز کی حفاظت بھی ہو سکے اور ان کے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں ان کا ریکارڈ بھی محفوظ کیا جا سکے. جی بالکل, ان کا کہنا تھا کہ محکمہ ریونیو کا جو تمام معاملہ ہے وہ ایک ہی چھت کے نیچے موجود ہوتا ہے, تو سائلین کے مسائل سن کے انہیں فوری طور پہ حل کرنے کے لیے آسانی بھی ہوتی ہے اور فوری طور پہ احکامات بھی جاری کیے جاتے ہیں. بہت شکریہ شہزاد علی آپ کا.